बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। EI फैक्ट्स को देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को एक और वीडियो में खुशामदीद। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बरमूदा ट्रायंगल और ड्रैगन ट्रायंगल के बारे में कुछ दिलचस्प और हैरत अंगेज़ हक़ाइक़ बताएंगे। वीडियो के आखिर में हम इस्लामी नुक्ता नज़र से इन जगहों के राज को जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो को कंप्लीट वॉच करें ताकि आपको मुकम्मल मालूमात मिल सकें। इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बरमूदा ट्रायंगल बहरे ओकियानूस में क्यूबा से पहले पोर्टो रिको के करीब वाक़या है। इसके बारे में आज तक अजीबो गरीब बातें सुनने में आती रही हैं, लेकिन बावजूद बहुत सी तहकीकात के अभी तक कोई भी तहकीक मुकम्मल तौर पर मंजर आम पर नहीं लाई गई। इस बात से ही इस इलाके की पुरअसरारियत का पता चलता है। अब तक यहाँ बेशुमार जहाज़ गायब हो चुके हैं। जब इनका पता लगाने के लिए तैयारे इस इलाके के ऊपर पहुँचे तो तैयारे भी गायब हो गए। हर गायब होने वाले जहाज़ की दास्तान सुनने से ताल्लुक़ रखती है। यहाँ का एक हैरत अंगेज़ वाक़या 1874 में गायब होने वाला एक जहाज़ था। इसमें मौजूद 300 से ज़्यादा अफराद माए कैप्टन के लापता हो गए और जहाज़ बग़ैर कैप्टन के बहिफाजत साहिल पर पाया गया। एक मरतबा जहाज़ के तमाम मुसाफिर साहिल पर दीवानगी के आलम में पाए गए और इनका जहाज़ इस इलाके में गायब हो गया। मुसाफिरों के बकौल जहाज़ जब इस इलाके में पहुंचा तो उनके जहन को एक झटका सा लगा। फिर इसके बाद इन्हें कुछ मालूम नहीं कि वो किस तरह साहिल पर पहुंचे। इस तरह हवाई जहाज़ों के साथ भी हैरान कुन वाक़यात पेश आते रहे हैं। हर वाक़या के बाद तहकीकाती कमेटी बनाई गई, लेकिन किसी भी कमेटी की रिपोर्ट को मंजर आम पर नहीं आने दिया गया। नाज़रीन, बरमूदा ट्रायंगल की तरह डेविल सी को भी पुरअसरार जगह तस्वुर किया जाता है। इस जगह को ड्रैगन ट्रायंगल भी कहते हैं। तारीख से हमें पता चलता है कि कुबलाई खान, जो एक मंगोल हुक्मरान था, उसने 2 बार जापान पर हमला करने की कोशिश की थी, मगर उसके जहाज़ डेविल सी के मुकाम पर आकर तबाह हो गए और इन जहाज़ों पर उसकी 40,000 के करीब फ़ौज मौजूद थी, जो पुरअसरार तौर पर पूरी की पूरी समंदर में गर्क हो गई। ये इलाका बहरुल काहिल में टोक्यो से 100 किलोमीटर दूर एक जजीरे मयायक के पास वाक़या है। ड्रैगन ट्रायंगल बरमूदा ट्रायंगल के बिल्कुल मुखालिफ सिमत में है और इसी से मुमासिलत भी रखता है। यकीनन इनका आपस में भी कोई गहरा ताल्लुक़ ज़रूर है। कई सदियों से ये इलाका बहुत सारे बहरी जहाज़ों के गायब होने के नामालूम वाक़यात की वजह से मशहूर है। बहुत सारे साइंसदान इस हकीकत को तस्लीम नहीं करते और कहते हैं कि यहाँ बड़े जहाज़ नहीं डूबे बल्कि छोटी कश्तियाँ ही डूबी हैं, लेकिन आज तक कोई भी इन दोनों पुरअसरार जगहों की सही तरह से वजाहत नहीं कर सका कि आखिर क्यों इस जगह पर जहाज़ों के कंपस काम करना छोड़ देते हैं और डूबे हुए जहाज़ों का दोबारा मिलना, इसके पीछे असल हकीकत क्या है। नाज़रीन, आइए हम इस्लामी नुक्ता नज़र से इन जगहों के राज को जानने की कोशिश करते हैं। हज़रत फ़ातिमा बिन्त कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि एक बार मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। मैं औरतों की उस सफ़ में थी जो मर्दों के बिल्कुल पीछे थी। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मुकम्मल की तो मुस्कुराते हुए मेंबर पर तशरीफ़ लाए और फरमाया हर शख्स अपनी नमाज की जगह पर बैठा रहे। फिर फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों जमा फरमाया है। सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और इसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने तुम्हें किसी बात की तरगीब या डराने के लिए जमा नहीं किया। मैंने तुम्हें सिर्फ इसलिए जमा किया है कि तुम्हें ये वाक़या सुनाऊं। तमीम दारी एक नसरानी शख्स थे। वो मेरे पास आए और इस्लाम पर बैत की और मुसलमान हो गए और मुझे एक बात बताई। वो बनु लखम और बनु जज़ाम के 30 आदमियों के हमरा एक बहरी जहाज़ में सवार हुए। उन्हें 1 महीने तक समंदर की मौजें धकेलती रहीं। फिर वो समंदर में एक जजीरे तक पहुँचे, यहाँ तक कि सूरज गुरूब हो गया। तो वो छोटी छोटी कश्तियों पर बैठकर जजीरे के अंदर दाखिल हुए तो उन्हें वहाँ एक अजीब सी मखलूक मिली जो मोटे और घने बालों वाली थी। बालों की कसरत की वजह से उसके अगले और पिछले हिस्से को वो नहीं पहचान सके। तो उन्होंने कहा कि तू हलाक हो, तू कौन है? उसने कहा कि मैं जसासा हूँ। हमने कहा कि जसासा क्या है? उसने कहा कि तुम लोग गिरजे में उस शख्स के पास चलो जो तुम्हारी खबर के बारे में बहुत बेचैन है। जब उसने हमारा नाम लिया तो हम घबरा गए,
کہیں وہ شخص شیطان نہ ہو۔ ہم جلدی جلدی گرجے تک پہنچے، وہاں اندر ایک بہت بڑا انسان دیکھا۔ ایسا خوفناک انسان ہماری نظروں سے نہیں گزرا تھا۔ وہ بہت مضبوط بندھا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ کندھوں تک اور گھٹنے ٹخنوں تک لوہے کی زنجیروں میں بندھے ہوئے تھے۔ ہم نے پوچھا تو ہلاک ہو تو کون ہے؟ اس نے کہا کہ جب تم نے مجھے پا لیا ہے اور تمہیں معلوم ہو گیا ہے تو تم مجھے بتاؤ تم لوگ کون ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم عرب کے لوگ ہیں۔ اس کے بعد تمیم داری نے اپنے بحری سفر، طوفان، جزیرہ میں داخل ہونے اور جساسہ سے ملنے کی تفصیل دہرائی۔ اس نے پوچھا کیا بیسان کی کھجوروں کے درختوں پر پھل آتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے کہا وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے۔ پھر اس نے پوچھا بحیرہ تبریہ میں پانی ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے۔ اس نے کہا کہ عنقریب اس کا پانی خشک ہو جائے گا۔ پھر اس نے پوچھا زغر کے چشمے کا کیا حال ہے؟ اس چشمے میں پانی ہے اور کیا اس کے قریب کے لوگ اس پانی سے کاشت کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں۔ پھر اس نے پوچھا امیوں کے نبی کے بارے میں بتاؤ کہ اس نے کیا کیا؟ ہم نے کہا کہ وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ چلے گئے۔ اس نے پوچھا کہ کیا عربوں نے اس سے جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا انہوں نے عربوں سے کیا معاملہ کیا؟ ہم نے اس کو تمام واقعات بتائے۔ جو لوگ عربوں میں عزیز تھے ان پر آپ نے غلبہ حاصل کر لیا اور انہوں نے اطاعت قبول کر لی۔ اس نے کہا کہ ان کے حق میں اطاعت کرنا ہی بہتر ہے۔ پھر اس نے کہا کہ اب تمہیں میں اپنا حال بتاتا ہوں۔ میں مسیح ہوں، عنقریب مجھ کو نکلنے کا حکم دیا جائے گا۔ میں باہر نکلوں گا اور زمین پر سفر کروں گا، یہاں تک کہ کوئی آبادی ایسی نہ چھوڑوں گا جہاں میں داخل نہ ہوں۔ 40 راتیں برابر گشت میں رہوں گا، لیکن مکہ اور مدینہ میں نہ جاؤں گا، وہاں جانے سے مجھ کو منع کیا گیا ہے۔ جب میں ان میں سے کسی میں داخل ہونے کی کوشش کروں گا تو ایک فرشتہ تلوار لیے ہوئے مجھے روکے گا۔ ان شہروں کے ہر راستے پر فرشتے مقرر ہوں گے۔ یہ واقعہ سنانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا ممبر پر مار کر فرمایا، آگاہ رہو میں تم کو یہی نہیں بتایا کرتا تھا، ہوشیار رہو کہ دجال دریائے شام میں ہے یا دریائے یمن میں ہے، نہیں بلکہ وہ مشرق کی طرف ہے، مشرق کی طرف ہے، مشرق کی طرف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنانے کے بعد پہلے فرمایا کہ دجال دریائے شام میں ہے یا دریائے یمن میں ہے، پھر اس کے بعد اس خیال کو رد کیا اور 3 بار فرمایا کہ وہ مشرق کی طرف ہے۔ اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ پہلے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو وحی کے ذریعے آپ کو بتا دیا گیا کہ وہ مشرق میں ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کو 3 مرتبہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کو اس حد تک رکھا اور دجال کے علاقے کی مزید نشاندہی نہیں فرمائی۔ ناظرین، برمودا ٹرائی اینگل اور ڈریگن ٹرائی اینگل کے بارے میں ایک بات مشترکہ طور پر کی جاتی ہے کہ اکثر اس جگہ پانی کے اندر سے آگ نکلتی اور پھر پانی میں آگ داخل ہوتی ہوئی دیکھی جاتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ابلیس اپنا تخت سمندر میں بچھاتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ابلیس کا تخت یا اس کا مرکز ایسا علاقہ ہوگا جو کفر کا گڑھ ہو۔ نیز قرآن و حدیث سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ ابلیس اپنے ان دوستوں کو جو انسان ہیں مشورے دیتا ہے، حتیٰ کہ جب ضرورت پڑتی ہے تو خود انسان کی شکل میں آ کر ان کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے۔ جنگ بدر میں ابلیس بنو کنانہ کے سردار سراقہ ابن مالک کی شکل میں ابو جہل کے ساتھ موجود تھا اور ابو جہل کو جنگ کرنے کے لیے مسلسل بھڑکا رہا تھا۔ ابلیس کا مرکز سمندر میں کہیں ایسے علاقے سے قریب ہونا چاہیے جہاں سے اس وقت تمام ابلیسی منصوبے پروان چڑھ رہے ہیں۔ لہٰذا ممکن ہے کہ برمودا ٹرائی اینگل اور ڈریگن ٹرائی اینگل کا علاقہ ابلیس کا مرکز ہو اور یہاں سے وہ اپنے شیطانوں، جن ہو یا انسان، سے کارگزاری سننے کے بعد ان کو ہدایت دیتا ہو۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت ساری معلومات ملی ہوں گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے اور دلچسپ حقائق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔